बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपना दुख आपके पास लेके आया हूँ। दुख क्या है कि पाकिस्तान आज किस कंडीशन में है, पाकिस्तान किस जगह पे पहुँच गया है। पाकिस्तान शेर अफजल मरवत का जो लफ्ज़ है बढ़ गया, वो उसके साथ मैंने इस्तेमाल किया है अपने थंबनेल में। हालांकि ये लफ्ज़ सुनने में और लिखने में भी अच्छा नहीं है, लेकिन इसका मतलब जो है वो ये है कि पाकिस्तान जो है वो तनज़्ज़ुली का शिकार हो गया है। ऐसी तनज़्ज़ुली जिससे बाहर निकलना अभी तो हमें नामुमकिन नज़र आ रहा है, जिस किस्म के सिनेरियोज़ पाकिस्तान में चल रहे हैं। मेरे चैनल पे कारोबारी बातें होती हैं और कारोबार का ताल्लुक़ पाकिस्तान की मईशत से है और मईशत का ताल्लुक़ आपकी सियासत से है और पाकिस्तान के अदारों से है। मैंने इसमें यह भी लिखा है कि किन लोगों ने पाकिस्तान को तबाह किया। इन लोगों के नाम आपने मुझे बताने हैं तमाम मेरी वीडियो सुनने के बाद, क्योंकि इस दुख में आपको मैं शरीक कर रहा हूँ और यकीनन आप भी ये सुनकर बेइंतहा दुखी हो जाएंगे कि आज आप पाकिस्तान में किस किस्म की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और पहले पाकिस्तान क्या था। पाकिस्तान की जो अचीवमेंट्स हुई, पाकिस्तान ने जो कामयाबियाँ अपने आज़ादी के बाद हासिल की, उनकी सबसे पहले मैं बात करता हूँ। देखें, पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ तो 20 करोड़ रुपए सिर्फ हमें मिले थे। हमें कितने मिले थे? 20 करोड़ रुपए। और हमने उस 20 करोड़ से तनख्वाहें वगैरह सब कुछ निकाल कर आगे तरक्की किस तरह की कि शाह ईरान जो था वो हर महीने तकरीबन हमारे मुल्क के दौरे पर आया करता था और हैरान होता था पाकिस्तान की तरक्की पे। हर माह जो था वो हमारी तरक्की जो थी वो बढ़ जाती थी, वो पहले से ज़्यादा जो थी वो नज़र आना शुरू हो जाती थी। शाह ईरान बेइंतहा जो था इम्प्रेस था हमसे। और आपको पता है कि उस वक्त ईरान जो था वो बेइंतहा अमीर मुल्क था। उसके बाद आपने 1950 की दहाई में, यानी कि चंद साल बाद ही पाकिस्तान के आज़ाद होने के बाद 5 करोड़ रुपए जर्मनी को कर्जा दिया था। यानी कि 20 करोड़ आपको मिला था, 5 करोड़ आपने कर्जा भी दे दिया। यानी बेइंतहा जो है पाकिस्तान माशी तौर पर मजबूत होता चला जा रहा था। जब जापान जो था वो दूसरी जंग अज़ीम के बाद बिल्कुल भूखा नंगा हो गया था, तब आपने एक पूरा जहाज़ चावलों का उसे भिजवाया था। आज भी जापानी कौम जो है वो शुक्रगुजार है इस बात पर कि उनकी भूख को कम करने की पाकिस्तान ने एक कोशिश की थी। इसके अलावा जापान को कर्जा भी दिया गया था। पाकिस्तानी तालीमी अदारे ऐसे थे कि मलेशिया से, टर्की से और दूसरे ममालिक से भी पाकिस्तान में लोग पढ़ने आते थे, बच्चे पढ़ने आते थे, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में तालीम हासिल करने के लिए आते थे। आपकी जो फ़ौज थी वो तमाम जो थे वो कई ममालिक जो थे उनके ऑफिसर्स को ट्रेनिंग देती थी। फिर आपको पता है कि आज सऊदिया आपको इस तरह कर्जा देता है और उसे रीशेड्यूल करता है और हम नाके रगड़ते हैं उनके आगे, जबकि 1970 तक हम उन्हें अपनी ज़कात दिया करते थे। सऊदिया हम अपनी ज़कात भिजवाया करते थे और सऊदियंस जो थे वो दुआएं करते थे कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के लोगों को और तरक्की दे ताकि और ज़कात आए। ये हालात थे। फिर आपने अपना PIA जो था वो एक तरह से पीछे करके आपने एमिरेट्स खड़ी की। आपने सिंगापुर एयरलाइन को बनाया। आपने सब कुछ किया, यानी ऐसा काम किया जो कि दुनिया में उसकी जो है जो मिसाल नहीं मिलती। आप एक गरीब मुल्क के तौर पर आज़ाद हुए थे जिसके पास कुछ नहीं था। महाजरीन की एक बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान आई थी और उनको सेटल करके एकदम तरक्की कर लेना ये एक मोज़े से कम नहीं था और तरक्की हुई। उसके बाद अगर आप देखें कि जो दुबई यानी अरब अमीरात का जो अमीर थे वो भी हर महीने हर 2 महीने बाद पाकिस्तान का दौरा किया करते थे और उनको रावलपिंडी का मेयर
یا ڈپٹی کمشنر اور ڈپٹی کمشنر ٹائپ کے لوگ جو تھے وہ ریسیو کرنے جاتے تھے۔ آج آپ کا وزیر اعظم ان کی اربوں کی گاڑیاں چلا کے ایئرپورٹ سے لینے جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیے کہ یہ کتنا بڑا فرق آ گیا ہے پاکستان کی، اس وقت پاکستان کا اور اب کے پاکستان کا۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں دکھ نہیں ہوگا کیا، ہم تکلیف میں نہیں ہوں گے کیا، ہم کس طرح جو ہے وہ اس بات کو نگل سکتے ہیں۔ کن لوگوں نے ایسا کیا، یہ نام آپ ہی مجھے دیں گے اور آپ ہی مجھے سمجھائیں گے کہ ایسا کیوں ہوا۔ آج ایسا ہونے کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ ہے کرپشن۔ اور کرپشن میں کون کون شامل ہے؟ یعنی کرپشن بہت ساری ہوتی ہے۔ آج آپ کا جو جوڈیشری کا جو نظام ہے وہ 150 کے نمبر میں آیا ہوا ہے، یعنی اتنا نیچے آ چکا ہے کہ ایک شخص کو جب آپ آزاد کرتے ہیں تو اس کو تو 2 سال یا سال پہلے پھانسی بھی ہو چکی ہوتی ہے۔ آپ کا بھٹو کا جو جوڈیشری قتل ہوا اس کی مثال بھی آپ کے سامنے ہے۔ آپ کے بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے یا آپ خود بھی ہوں گے جو کہ مقدمات میں پھنسے ہوں گے اور آپ کو سمجھ ہی نہیں آتی ہوگی کہ اب اس گنجل سے کیسے نکلیں، کس طرح انصاف حاصل کریں۔ پھر آپ کا جو ادارہ آتا ہے وہ سیاست کا آتا ہے، یعنی سیاست کا ادارہ سے مراد یہ کہ سیاسی لوگ آتے ہیں۔ کس طرح کے سیاسی لوگ ہیں؟ آپ نے نوٹ کیا ہوگا ان سالوں کے اندر، آپ نے سیاست کو بہت زیادہ نوٹ کیا ہوگا، کس طرح یہ اپنے مفادات کی خاطر آتے ہیں، آنے کے بعد اپنے مفادات کے تحت فیصلے کرتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں، اور اگلے کئی سال کا اپنے لیے راشن پانی کا انتظام کر لیتے ہیں۔ کئی سال نہیں بلکہ کئی نسلوں کا یہ انتظام کر کے چلے جاتے ہیں۔ نام آپ نے بتانے ہیں۔ پھر آپ کا جو ادارہ آتا ہے وہ آتا ہے آپ کا فوج۔ دیکھیں ہمارے ملک میں مارشل لاز آئے ہیں۔ مارشل لا میں لوگ بظاہر تو پرسکون پھر رہے ہوتے ہیں کہ بھئی اب اسٹیبلٹی ہے، لیکن یقین کیجئے پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی 1970 کے بعد صحیح طریقے سے آئی ہی نہیں ہے۔ اس کی وجوہات بھی اور ان لوگوں کے نام بھی آپ لوگ ضرور جانتے ہوں گے اور سمجھتے ہوں گے۔ تو آج پاکستان جس حال کے اندر موجود ہے اس کی وجوہات آپ کے بالکل سامنے ہیں کہ کرپشن، اور کرپشن کی کئی قسمیں ہیں، کئی شکلیں ہیں، جس میں لوگوں کو دبانا، لوگوں سے کے کاروباروں کو دبانا، لوگوں سے کاروباری حقوق چھیننا اور بہت ساری چیزیں ہیں، اور اس کے بعد اپنے مفادات حاصل کر کے اس ملک سے تتر بتر ہو جانا۔ ابھی سال 2024 الیکشن کا دن ہے، الیکشن کا سال ہے، اور 8 فروری کو الیکشن کا دن ہے۔ الیکشن آتے ہیں یا نہیں آتے اس پر بات نہیں کرتے، لیکن الیکشن جب آئیں تو یقیناً آپ بہترین فیصلہ کیجیے گا، اور مجھے میری ویڈیو میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون لوگ ہیں آپ کی نگاہ میں جنہوں نے پاکستان کو برباد کیا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔